अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। रमज़ानुल मुबारक में एक माली इबादत है जिसका नाम सदका फ़ितर है। उसके चंद एक अहकामात हैं, वो मैं आपके साथ ज़िक्र करूँगा इंशाअल्लाह ताला। सदका फ़ितर ये हर मर्द ज़न के ऊपर, चाहे वो बालिग है नाबालिग है, सब के ऊपर ये वाजिब होता है। इसका निसाब ज़कात की तरह नहीं है कि अगर माल के ऊपर साल गुजरेगा तो फिर आपके ऊपर सदका फितर होगा। नहीं, बल्कि अगर कोई भी ईद के दिन सुबह नमाज के वक़्त तक कोई साहिब निसाब हो जाता है, यानी जो निसाब ज़कात का है, निसाब तो वो है लेकिन इसके ऊपर साल का गुजरना ज़रूरी नहीं। और इसी तरह जो चीज़ें ज़कात के निसाब में शामिल नहीं होती, इसमें वो चीज़ें शामिल हो जाती हैं। यानी वो सामान जो हमारी ज़रूरत से ज़ायद है, जिसको हम इस्तेमाल ही नहीं करते, वो भी इसके अंदर शुमार किया जाएगा। अगर आप अपना कर्ज अदा करके दूसरी जो आपकी माली अदायगियां हैं उनको अदा करने के बाद आपके पास ज़कात के निसाब के बराबर सामान माल जमा हो जाता है, बच जाता है, तो आपके ऊपर सदका फितर है, आपको वो देना है। अब ये देना क्यों है, इसकी दो हिकमतें हैं। एक हिकमत जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से ये रिवायत है। एक हिकमत इसके अंदर ये है, पूरा महीना रमजान के दौरान अगर कोई जो गलतियां हो जाएं, कोई फुहश गोई हो जाए, कोई भी रमजान के रोजों के दौरान कोई ऐसा अमल हमसे सरजद हो जाता है जिससे रोजे में फर्क आ जाता है, एक ये उसका कफारा बन जाता है। दूसरा जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो ये कि इसको खर्च करने से जो यतीम मिस्कीन नादार लाचार मोमिन है उनके लिए भी आसानियां पैदा हो जाती हैं कि वो भी ईद की खुशियों में शरीक हो जाते हैं और वो भी ईद को अच्छे अंदाज से गुजार लेते हैं। उनकी जो ज़रूरियात हैं वो इसके ज़रिया से पूरी हो जाती हैं। तो ये दो बड़े फ़ायदे हैं सदका फ़ितर को अदा करने के। एक तो रमज़ान के दौरान जो हमसे कमियां कुताहियां रह जाती हैं वो पूरी हो जाती हैं, उनका कफ़ारा हो जाता है। और दूसरा जो नादार तबका है मुसलमानों का, गरीब है, यतीम है, मिस्कीन है, उनकी माली इमदाद हो जाती है। सदका फितर के अंदर बालिग नाबालिग का तसव्वुर नहीं है, बल्कि ये सब की तरफ से अदा किया जाएगा। अब इसमें एक और मसला वो इस तरीके से है कि अगर औरत के पास भी निसाब बन जाता है, यानी उसके पास थोड़ा सोना भी है, थोड़े पैसे भी हैं, वो साहिब निसाब हो जाती है। तो अब औरत की तरफ से सदका फितर कौन अदा करेगा? क्या वो खामिद अदा करेगा या फिर औरत खुद उसको अदा करेगी? और उसके लिए लाजिम तो औरत के ऊपर है, यानी वाजिब औरत के ऊपर हुआ कि वो साहिब निसाब हुई, तो औरत के ऊपर वाजिब हुआ। लेकिन अगर शोहर उसकी तरफ से अदा करेगा तो वो भी अदा हो जाएगा। इसी तरह जो बच्चे हैं उनका अदा करना बाप अदा करेगा तो उनकी तरफ से अदा हो जाएगा। घर के अगर मुख्तलिफ लोग हैं और वो साहिब निसाब हो जाते हैं, तो अगर घर का सरबराह सबकी तरफ से अदा कर दे तो अदा हो जाएगा। तो ये वो चीजें हैं जिनका ख्याल रखना जरूरी है। और इसके साथ साथ ये हमें ईद को यानी यकम शवाल को ईद की नमाज अदा करने से पहले पहले इसको अदा करना होता है। अगर आप रमजान के शुरू में अदा कर दें तो भी अदा हो जाएगा, रमजान के दरमियान में अदा कर दें तो भी अदा हो जाएगा, और रमजान के आखिर में अदा करेंगे तो भी अदा हो जाएगा। लेकिन रमजान से पहले अगर कोई अदा करना चाहे तो वो अदा नहीं होगा। रमजान के दौरान आप किसी भी वक्त इसको अदा कर सकते हैं। जरूरी नहीं कि आप आखिरी अशरे का इंतजार करें, आखिरी दिनों का इंतजार करें, बल्कि आपको पहले अदा करना चाहिए ताकि जिसको भी आप दे रहे हैं वो अपनी जरूरत में इसको खर्च कर ले। तो आप महीने में किसी भी वक्त आप सदका फितर को अदा कर सकते हैं और दे सकते हैं, ये अदा हो जाएगा। और अगर किसी ने बिलफर्ज वो अदा नहीं किया, ईद की नमाज भी हो गई, जानबूझकर अदा नहीं किया या फिर गलती से अदा नहीं किया, याद ही ना रहा और वो अदा ना कर पाया, तो ऐसा करने से भी ये उसके जिम्मा से साकत नहीं होता, ये फिर भी उसको अदा करना पड़ेगा। हाँ, जो फजीलत जो इसके ऊपर सवाब था, जो अजर था, वो खत्म हो जाएगा, लेकिन जो इसका वजूब जिम्मा बाकी था वो उससे अदा हो जाएगा और बाद में भी उसको देना पड़ेगा। अब आते हैं कि हमने कितना सदका फितर, आज 2024 है, तो इसमें फी कस के हिसाब से हम कितना अदा करेंगे। अगर गंदुम का हम हिसाब लगाते हैं तो एहतियातन 2 किलो,
اس کی جو قیمت اس وقت بتائی گئی ہے 2 کلو کے حساب سے، وہ تقریباً 300 روپیہ ایک فرد کا صدقہ فطر ہے۔ اور اسی طرح جو کی اگر ہم بات کریں تو وہ تقریباً 3.5 کلو احتیاطاً ہے، اور اس کی جو قیمت بنتی ہے وہ 560 روپیہ فی کس کے حساب سے ہے۔ اور اگر ہم کھجور کی بات کریں 3.5 کلو، تو اس کی فی کس کے حساب سے جو قیمت بنتی ہے، جو درمیانے درجے کی کھجور ہے، وہ ہے 2275 روپے۔ اور اگر ہم کشمش کی بات کریں 3.5 کلو کے حساب سے فی کس کے حساب سے، تو اس کی جو قیمت بنتی ہے، یہ درمیانی قیمت ہم لگائیں گے، نہ تو بالکل ہی لو لیول کی ردی قسم کی لگائیں گے اور نہ ہی بہت زیادہ مہنگی لگائیں گے، یہ درمیانی جو چیز مارکیٹ میں ہے یہ اس کی قیمت لگے گی۔ تو کشمش کے اعتبار سے اگر کوئی صدقہ فطر دینا چاہتا ہے تو 3150 روپے۔ یہ جو طبقات ہیں ان کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس کو نواز رکھا ہے اور وہ کشمش کے حساب سے دے سکتا ہے، لیکن وہ بھی کوشش یہی کرتا ہے کہ میں گندم کے حساب سے ہی میں صدقہ فطر دوں گا، اگرچہ ادا ہو جائے گا، لیکن جو اعلیٰ تھا اس کو اس نے اختیار نہیں کیا، اس نے ادنا کو اختیار کر دیا، حالانکہ وہ چاہتا تو وہ اعلیٰ کو بھی اختیار کر سکتا تھا۔ اور جتنا آپ زیادہ دیں گے آپ کو اتنا زیادہ اجر ملے گا، اتنا زیادہ ثواب ہوگا، اتنا زیادہ قرب نصیب ہوگا اللہ رب العزت کا۔ تو ان میں سے آپ کسی بھی حساب سے جہاں تک آپ کی استطاعت ہے، آپ گندم کے حساب سے دے سکتے ہیں، آپ گندم کے حساب سے دے دیجئے۔ اگر آپ جو کے حساب سے دے سکتے ہیں، کیونکہ جو کا ریٹ تھوڑا زیادہ ہے، وہ 560 روپے بنتا ہے، 3.5 کلو کا گندم 2 کلو ہے، تو وہ 3.5 کلو کا 560 روپے بنے گا، یعنی اس سے زیادہ پیسے بنے گے فی کس کے حساب سے، تو آپ اس حساب سے دے دیجئے۔ اور اگر آپ کھجور کے اعتبار سے دے سکتے ہیں، اللہ نے طاقت دے رکھی ہے، تو آپ کھجور 2275 روپے کے حساب سے، جو درمیانی طبقے کی کھجور ہے، جو درمیانی کوالٹی کی کھجور ہے، اس کے حساب سے آپ مارکیٹ سے پتہ کر لیں اور اس حساب سے آپ یہ ادا کر دیں 3.5 کلو کھجور فی کس کے حساب سے۔ اور اسی طرح اگر اللہ رب العزت نے اور زیادہ نوازا ہے تو آپ کشمش کے حساب سے دیجئے، جو درمیانی کشمش ہے وہ 3150 روپے 3.5 کلو کے حساب سے ہے۔ تو اس طریقے سے آپ نے صدقہ فطر ادا کرنا ہے، اور اس کو آپ نے عید کی نماز ادا کرنے سے پہلے پہلے ادا کر لینا ہے، تاکہ دوسرے لوگ ہیں جن کو آپ نے دینا ہے وہ بھی اس سے اپنی ضروریات کو پورا کر سکیں، اپنے معاملات کو پورا کر سکیں۔ اب آپ اس کو خرچ کہاں پر کریں گے؟ آپ اس کو خرچ غربا، یتیموں کے اوپر کر سکتے ہیں، بیوہ کے اوپر کر سکتے ہیں، دینی مدارس ہیں کہ جہاں پر بچے اور بچیاں تعلیم حاصل کرتی ہیں قرآن مجید کی، آ کر آپ اس کو وہاں پر خرچ کر سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمارے رمضان کے عبادات کو، صدقات کو، مالی اور بدنی جتنی عبادات ہیں، اللہ رب العزت ان سب کو قبول فرمائے، اور پھر اللہ رب العزت ہماری زندگی میں یہ بہاریں دوبارہ سے نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔